Hashtag Ask the Pavilion, and with me in the pavilion, I've got Shoaib Malik, Misbah ul Haq, Moin Khan, and the great Wasim Akram. And we've got these questions coming in. Wasim, you have the first one. सबसे पहले क्वेश्चन आया तो यहाँ नहीं है, मुझे याद है काफी लोग वो upset is not the word, annoying is not the word. Maybe वो कह रहे हैं कि आप हर दफा इंट्रोड्यूस क्यों कराते हैं हमें? आपको इंट्रोड्यूस क्यों कराते हैं? हम चारों को. उसकी वजह ये है कि there are a lot of new viewers always, and there is a set protocol to that. कि whenever you do a show, you might be a regular viewer, and so you might know who's with me in the pavilion. But there are always new viewers on television because actually ये show जो है ये है originally television का. It's mainstream media. It goes on two of the major channels of sports in Pakistan. One is A Sports, the first HD sports channel of Pakistan, and the other one is 10 Sports, which is a very big regional channel of sports. So we have these two channels, and I have to address everything. Fair New enough. viewers every Yeah. time. That's why I have to introduce you. Got it? मेरे पास है एक क्वेश्चन. आज तो पवेलियन, इनका नाम है अमरिंदर. एक्स हैंडल है इनका अमार बटर, और इनका क्वेश्चन है जस्ट फॉर फन फखर भाई, कैन यू आस्क द पैनल द वे फॉरवर्ड फॉर इंडिया? हथौला रखो. हथौला रखिए. Our English में take it easy guys. Take it easy, guys. So I have a question from Muhammad Daniel Ali. Question for all of us, including myself. Sir Wasim, I've talked to two different PCB coaches, and both have told me two different things. Obviously, they have. ये मैंने add किया है बेटा. And एक से मैंने पूछा है कि should I go to gym? उसने कहा नहीं. दूसरे ने कहा you should go to gym. Very good. Coordinated. मिले हुए हैं, एक लाइन पे हैं सारे पीसीबी के कोचेस. शेबी, what you say on this? इसका सबसे बेहतर ये है कि कोचेस से पूछने वाला काम नहीं है ये कि आपको जिम जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए. But 16-year-old उसके बाद फैसिलिटी थोड़ी होगी, ट्रेनर होगा तो उसको जो नजर आया जो पूछा उस बेचारे ने पूछ लिया होगा. अब इस पे सिर्फ हंसने का दिल कर रहा है. नहीं इसमें भाई हमारे जैसे जो फॉरेन कोचेस आते हैं, हम टाइम टू टाइम हायर करके लेके आते हैं फॉर पाकिस्तान क्रिकेट टीम. काफ़ी दफ़ा ये बात हुई है, हमारे जो कोचेस अपने लोकल कोचेस उनको डेवलप करने के लिए लेके आए ताकि वो जो बच्चों को गाइडेंस है वो दे सके. डेवलप किया है ना, काफी दफा किया है, बट यू सी I don't want to get into this ये बच्चे का जो भी सवाल है, I know everything what's happening का कौन सा कोच है, किससे उसने बात की. हमारे कोचेस को थोड़ा माइंड भी ब्रॉडन करना पड़ेगा अपना. अपार्ट फ्रॉम द क्रिकेट कोचिंग, जनरल सोशल स्किल्स भी बच्चों को इन्होंने सिखानी है ना. अगर आपकी अपनी नहीं है तो बच्चों को क्या सिखाओगे आगे? इसका वे भी कर सकते हैं. एक चीज़ और भी है कि एज इज़ अनदर थिंग. 16 साल का बच्चा, क्योंकि उसमें थोड़ा सा ये है कि आपको बड़ा बीइंग अ ट्रेनर भी बड़ा आपको देखना पड़ता है कौन सी ट्रेनिंग करनी है. उसमें कोई इस एज में वो डिफरेंट ट्रेनिंग है. जब आप 19 साल के बाद या एक मैच्योर जब आपकी बॉडी हो जाती है तो डिफरेंट ट्रेनिंग होती है. नॉर्मली इस एज में आपको बॉडी वेट ट्रेनिंग कराते हैं. बहुत ज़्यादा वेट्स की तरफ नहीं जाते क्योंकि आपकी एक मिथ थी पहले कि बोन्स आपकी और जॉइंट्स आपके उसमें डेवलप हो रहे होते हैं, तो उस वजह से आप बहुत ज़्यादा वेट्स की तरफ ना जाएं. बट आई थिंक गुड ट्रेनर्स, मॉडर्न अब जिस तरफ जा रही है दुनिया, दे बेसिकली हेल्प दीज यंगर बॉयज़. उसमें काफ़ी ट्रेनिंग्स वेट्स की ऐसी हैं कि जो उनको कराते हैं और उससे बेहतरी आती है, बॉडी उनकी स्ट्रॉन्ग भी होती है. स्ट्रेंथ और एंड्योरेंस आती है. अगर तो बिलो 19 हैं तो उनमें लाइट वेट से वो करवाते हैं, बट ज़्यादा रेपिटेशन कराते हैं. I think the core of this question is not just what he should do and what he shouldn't do. I think the core of this question is जो वसीम पॉइंट आउट करना चाह रहे हैं कि दो लोगों ने उनको, जो पीसीबी के लोग हैं, उन्होंने दो अलग अलग उनको स्टोरीज सुना दी है. ठीक है ना. एंड दैट इज़ मिसलीडिंग फॉर अ यंग माइंड, बिकॉज वो एक इंप्रेशनेबल यंग माइंड है. ही इज़ लुकिंग अप टू कि यार ये पीसीबी का कोच है, ये मुझे बताएगा मैं किस तरह अपना जो ना अपना करियर आगे लेकर चल सकता हूँ. एंड दैट इज़ समथिंग दैट वसीम इज पॉइंटिंग आउट. बिल्कुल. और कोई ना कोई तो गाइडलाइन होती होगी ना पीसीबी के कोचिंग के मैनुअल की कि ये चीज़ें हैं जो मैनुअल में हैं जो आपने करनी है. There is a manual. बिल्कुल है. जब आप लेवल 1 लेवल 2 करते हैं तो उसमें आपको फिजिकल ट्रेनिंग की प्रॉपर नो हाउ देते हैं. वो तो लेवल 1 1 2 हो गया ना. बट क्या एक पीसीबी का कोई पॉलिसी डॉक्यूमेंट है, कोई जो होता है कि जी तमाम कोचेस, रीजनल जितने भी लोग इन्वॉल्व हैं, ये जरा एक डॉक्यूमेंट है, इसको आप लोगों ने फॉलो करना है, दीज आर दी SOPs दैट वी हैव. इज देयर एनीथिंग लाइक दैट? लेकिन जो तो सेटअप में हैं, डेफिनेटली उनके हैं प्रोटोकॉल्स और उनको protocols हैं. But is there a document out there, Ms. That's what I'm trying to. I'm not putting you on the spot. I'm just trying to be, because I would assume कि इतने सीरियस मामला है हमारी क्रिकेट का, one would have that.
دیکھیں ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں اس میں کافی، پچھلے 2-3 سال میں ہر چیز کو ڈاکومنٹڈ کرنے کی کوشش کی گئی ہے اور کافی حد تک چیزیں اب ہو گئی ہیں، لیکن دین اگین اٹس اباؤٹ کہ جو ایک انڈیویجول کوچنگ میں آتا ہے وہ کس حد تک اس میں ان چیزوں کو دیکھتا ہے اور ان چیزوں کو بالکل، اور آگے وہ لوگوں کو پھر گائیڈ لائن بھی اس طریقے سے دیتا ہے. ایک چیز ضرور ہو گئی ہے کہ وسیم بھائی نے وہ ریکٹیفائی کر دیا کیا ہونا چاہیے، باقی آپ لوگوں کو یہ بھی پتہ چل گیا کہ کس ٹائپ کی ٹریننگ کرنی چاہیے. ٹھیک ہے، آپ نے سوال پوچھنا ہے، اس سے پہلے عبد الرحمان نے آپ سے ایک سوال پوچھا. جی وہ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں چونکہ بہت اچھا عبد الرحمان آپ کا ٹویٹر ہینڈل بھی جو ہے وہ عبد الرحمان ہے، اور آپ نے کہا وسیم بھائی کیا آسٹریلیا سیریز میں دھانی کھیل سکتا ہے؟ I hope so. Test cricket میں is bowling well. سوری آپ نہیں کرتے انفارمیشن جو ہے وہ اس حوالے سے ہے کہ یس وی ہیو سیٹ سلیبس فار ٹریننگ پلیئرز بلو انڈر 19, under 13, under 16, under 19. Okay. Can somebody share that document with us? I would really like to see Go that through document. it. Yeah, just for knowledge, just And for I have this an purpose. update on our young fast bowler جس کے بارے میں ہم سب پریشان تھے، جو پچھلے پی ایس ایل میں اس کی بڑی فاسٹ بولنگ سینسیشن رہی ہے. دیکھیں یہ ایک تو کرکٹ بورڈ کا تو چلو بنتا ہی بنتا ہے کہ اس کی ہیلپ کریں، مگر اس کا اپنا بھی بنتا ہے، اس کی فیملی کا بھی، کسی بھی ینگ کرکٹر کا، کہ اس کو پش کریں کہ اگر پی سی بی چیز کہہ رہی ہے کہ آپ نے اپنی ٹریننگ مس نہیں کری تو نہیں کرنی، آپ نے اپنی ری ہیب مس نہیں کرنی تو نہیں کرنی. سو یہ ٹالی 2 ہاتھ سے بچتی ہے. کریکٹ. سو احسان اللہ کا یہ جو مجھے پتہ لگا ہے کہ اب وہ ری ہیب میں ہے، اس کا آپریشن ہو گیا ہے، لاہور میں ہوا ہے، انگلینڈ کے ڈاکٹر عدنان بٹ صاحب نے کیا ہے، اور 16 ہفتے اس کو لگیں گے بیفور ہی اسٹارٹ ہز ایڈوانس لیول آف اسٹرینتھننگ. اپیرنٹلی اس کا جو مسل تھا یہاں پہ جو بھی بون کے اوپر آ گیا ہوا تھا، وہ سائڈ پہ کر کے پھر دوبارہ انہوں نے آئی تھنک اس کو جوڑا ہے، دیٹ واز کریٹنگ پین. اینڈ دین آلسو اس نے پچھلے سال میں اپنی 50% ٹریننگ سیشن مس کی ہیں پی سی بی کے ساتھ. اب یہ چیزیں اٹس ناٹ فیئر. آئی انڈرسٹینڈ آپ بڑی دور سے رہتے ہیں، بٹ اگر ایک سیکریفائس / قربانی تو کرنی ہے نا، تھوڑا دور رہنا پڑے گا فیملی سے. اگر پی سی بی آپ کو فیسلٹی دے رہا ہے وہاں ٹریننگ پہ آئیں، آپ کا چانس ہے ملک کو ریپرزینٹ کرنے کا. سلائی کیسٹ تھا کلیپ 2 ہاتھ سے بجے گی، آپ کریں گے تو پی سی بی کرے گی، آپ نہیں کریں گے تو ان کا انٹرسٹ بھی آپ سے ایونچولی تھوڑا دور ہو جائے. سعد پاشا نے ایک سوال کیا ہے، وہ کہتے ہیں there is a lot of chatter around the food بریانی the team is eating. Should professional teams not be traveling with their own nutritionist and chefs? سعد پاشا ان کا ہینڈل. انڈیا کے 2-3 لڑکے، ابھی میں ایشیا کپ میں بھی تھا تو دے ہیڈ دے شیف ٹریول ود دیم. آئی تھنک اس میں پانڈیا ہے، مے بی وراٹ کوہلی ہے شاید، اینڈ مے بی شامی. So the individuals have their own chef. They have to they will able to afford it. Yes, amazing. And they do. But یہ ٹیم کی بات کریں, and since you have been the head coach and with the team, don't you think that's a great idea کہ ایک nutritionist اور ایک chef؟ انگلینڈ میں تھا آپ لوگوں کا. ڈپینڈ کرتا ہے آگے آپ ٹھہرتے کہاں پہ ہیں. وہاں ظاہر ہے آپ کو پھر کچن بھی چاہیے, آپ کو ساری چیزیں چاہیے. یو اسٹے ان 5 star ہوٹلس. میرا نہیں خیال کہ اگر آپ کو آپ کے پاس ڈائٹ پلان ہے تو آپ کو وہ ڈائٹ نہ ملے جو آپ چاہتے ہیں. 5 star آپ خود رہے ہیں, آپ کو ہر قسم جو آپ کو چیز چاہیے ہوگی یو کین بیسیکلی گیٹ اٹ فرام دیئر. بیسیکلی تو سیلف ڈسپلن ہے نا, وہ ہم کریں گے. پھر ہم جو مرضی ملے وہ کھا لیں تو وہ تو پھر آپ سب جگہ نہیں ملتی چیزیں. رائٹ, سب جگہ نہیں ملتی. ایسی جگہ جیسے ویسٹ انڈیز ہے وہاں پہ تھوڑی سی مشکل ہوتی ہے. تو یو کین آلویز, ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہاں آپ تو اگر تو اپارٹمنٹس میں جا کے ٹیم ٹھہر رہی ہے جہاں پہ کچن ہے, اس قسم کی فیسلٹیز ہیں, دین اس سے اچھی کوئی بات نہیں ہے کہ آپ کے پاس اپنا نیوٹریشنسٹ اور اپنا شیف ہو. مصدق آپ کا ٹویٹر ہینڈل جو ہے وہ ہے مصدق 33843, اور آپ کا سوال یہ ہے, جینٹلمین سیریسلی what is the way to stop Team India in this World Cup? So seriously, what is the way to stop Team India, Wasim? ٹی وی بند کر دو. ٹی وی بند کر دو. اچھا آئیڈیا. I think every team in the World Cup must be exactly thinking the same thing right now, including New Zealand, South Africa, we've seen just now, Pakistan, whoever it may be, play them in the semi-finals. They are looking really good. یہ just World Cup سے نہیں ہوا, یہ پلاننگ سال 1.5 سے ہو رہی ہے ان کی. مین پلیئر جو چھوٹی ٹیمیں آتی ہیں, ابھی آسٹریلیا کی جو سیریز ہوئی تھی ایشیا کپ کے فوراً بعد, اس میں مین پلیئر نہیں تھے کھیلے. سوریا کمار جن کو انہوں نے رکھنا تھا اسکواڈ میں, ان کو کھلایا ہے. ایسے ہی تو یہ پلاننگ سے ہوتا ہے.
अन्नेवा कुछ नहीं होता. सबसे पहले तो मेंटली आपने बैटल जो है ना, मेंटली आपने उससे निकलना है. अगर हर टीम, उन्होंने पहले ही इतनी अच्छी क्रिकेट खेल के इतना अंडर प्रेशर हर टीम को कर दिया है कि वो मेरा ख्याल में मोर देन 50% बैटल तो पहले ही जीते होते हैं. तो ये सबसे पहले किसी भी टीम ने अगर टफ टाइम उनको दे रहा है तो वो मेंटली इससे निकलेंगे कि हम अच्छा खेलेंगे और हम जीतेंगे. I see Australia will give tough. Australia is the one. I think Wasim had earlier suggested some outstanding ideas. एक तो ये कि उनके बल्ले चुरा लें, दूसरा ये कि उनके स्पाइक्स गायब कर दें बॉलरों के, तीसरा मेरा भी एक आइडिया है कि टीम की बस की जो है ना टायर वायर वो उतार के रात को जो है गायब कर दिया जाए ताकि वो ग्राउंड में ना पहुंचे. लेकिन फखर जो मर्जी हो जाए, एक चीज़ तो कंफर्म है, ठीक है ये ग्रुप स्टेजेस है, बट व्हेन दे गो इनटू द नॉकआउट स्टेजेस, जितनी टीम अच्छा खेल रही होती है और फेवरेट होती है, उतना ही प्रेशर आप पे ज़्यादा आता है. और वंस आपको कोई भी टीम अंडर प्रेशर एक दो गेम में करेगी तो दे हैव अ लॉट टू बेसिकली लूज. Alright, well anyway, we'll find out. We're getting yeah. प्रेशर को सबसे ज़्यादा अच्छा डील भी यही कर सकते डील करते हैं, लेकिन आउटसाइड चांस तो है दूसरी टीम में एक बिल्कुल फेवरेट बन के आ रही है. भाईजान उम्मीद की एक किरण छोड़ के जा रहे हैं कि एक उम्मीद की किरण है कि आप कुछ कर सकते हैं.